अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हमारा ये लेक्चर हमारे अपकमिंग टेस्ट यूनिट नंबर 2 की प्रिपरेशन के सिलसिले में है और हमारा आज का जो टॉपिक है वो हमारा कंटेंट बेस्ड एमसीक्यूज़ के हवाले से है। कंटेंट बेस्ड एमसीक्यूज़ या टिक द राइट आंसर के नाम से हमारा 5 नंबर का एक सवाल आता है फर्स्ट ईयर में, हम उसकी तैयारी कर रहे हैं। इस कंटेंट बेस्ड एमसीक्यूज़ के हम लेक्चर में 2 हिस्सों को डिस्कस करेंगे। इनफैक्ट जो फर्स्ट हिस्सा है उसमें हमारे एक्सरसाइज बेस्ड हमारे एमसीक्यूज़ आते हैं। एक्सरसाइज बेस्ड हमारे एमसीक्यूज़ हम क्लास में बहुत डिटेल में एक दफ़ा डिस्कस कर भी चुके हैं। हमारा टॉपिक इससे हटकर एडिशनल एमसीक्यूज़ को डिस्कस करने का है। तो एक्सरसाइज बेस्ड एमसीक्यूज़ अगर किसी बच्चे के मिसिंग हैं कोई ना कोई, तो आप इसको देख सकते हैं। आपके सामने आंसर्स यहाँ पर सबके मार्क किए गए हैं जो कि क्लास में इन डिटेल डिस्कस भी हो चुके हैं। अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। हमारा टॉपिक कौन सा है? एडिशनल एमसीक्यूज़ के हवाले से है। हमारा फर्स्ट एमसीक्यूज़ टिक द राइट आंसर का बनता है कि टू विच यूनिवर्सिटी डिड कायदे आज़म एड्रेस। कायदे आज़म ने किस यूनिवर्सिटी से एड्रेस किया था? ठीक है, कायदे आज़म ने जो अपने लेसन नंबर 2 जो कि कायदे आज़म की एक मुकम्मल स्पीच है, कायदे आज़म ने ढाका यूनिवर्सिटी से के तलबा से एड्रेस करते हुए वो स्पीच की थी। When did कायदे आज़म एड्रेस एट यूनिवर्सिटी कॉन्वोकेशन? कायदे आज़म ने यूनिवर्सिटी की कॉन्वोकेशन, ढाका यूनिवर्सिटी की कॉन्वोकेशन से कब एड्रेस किया था? क्या में पाकिस्तान के फौरी बाद? द डेट वॉज 24th, so 24th March 1948 is the right answer. Who invited कायदे आज़म to address the university convocation? कॉन्वोकेशन से एड्रेस करने के लिए कायदे आज़म को अदारे के वाइस चांसलर ने इन्वाइट किया था। कायदे आज़म said he could not prepare a formal address due to कायदे आज़म एक फॉर्मल एकेडमिक स्पीच को तैयार नहीं कर पाए थे ड्यू टू सो मेनी कॉल्स ऑन हिम, ड्यू टू सो मेनी कॉल्स, ड्यूटीज और रिस्पॉन्सिबिलिटीज। आगे चलते हैं, देखते हैं और इसमें क्या एमसीक्यूज बन सकते हैं। कायदे आज़म प्रॉमिस्ड टू से अ फ्यू वर्ड्स। कायदे आज़म ने कहा था कि अगरचे मेरे पास बहुत सी जिम्मेदारी हैं उसके बावजूद मैं तलबा से कुछ देर बात करना चाहूँगा, उनसे कुछ अल्फाज उनसे कहना चाहूँगा। So who did कायदे आज़म thank in the beginning of his speech? अपने स्पीच के आगाज़ में कायदे आज़म शुक्रिया अदा करते हैं वाइस चांसलर का, उन्हें उनके लिए अच्छे अल्फाज यूज़ करने के लिए। उसके बाद कायदे आज़म said he served his people as a measure of। कायदे आज़म ने कहा कि वो अपनी बस ड्यूटी के तौर अपनी सिर्फ ड्यूटी अपने तमाम फ़राइज़ को सही तरह से सही अंजाम दे रहे हैं। So as a measure of duty becomes the right answer. कायदे आज़म एड्रेस द ऑडियंस एज अ फ्रेंड। कायदे आज़म ने तलबा से कहा था कि आई एम नॉट टॉकिंग टू यू एज अ हेड ऑफ स्टेट, आई एम टॉकिंग टू यू एज अ फ्रेंड। ठीक है, उसके बाद इन हिज स्पीच कायदे आज़म सेज दैट वी हैव ब्रोकन द शेकल्स ऑफ। कायदे आज़म कहते हैं कि हमने गुलामी की बेड़ियों को हमने तोड़ डाला है, द शेकल्स ऑफ स्लेवरी। स्टूडेंट्स वर कॉन्ग्रेचुलेटेड फॉर अचीविंग देयर। तलबा को स्पीच में कायदे आज़म ने तलबा को अपनी डिग्रीज और अपने डिप्लोमाज हासिल करने के लिए उन्हें कॉन्ग्रेचुलेट किया था। फ्रीडम डज नॉट मीन, कायदे आज़म कहते हैं कि अब आपको आज़ादी मिल चुकी है लेकिन आज़ादी का मतलब लाइसेंस नहीं है। लाइसेंस यानी कि खुली छूट नहीं है कि आप कुछ भी करते फिरें। कायदे आज़म एम्फेसाइज्ड द नीड फॉर अ यूनाइटेड एंड डिसिप्लिन्ड नेशन। कायदे आज़म ने कहा कि अब हमें अपने मुल्क को यूनाइटेड बनाना है और डिसिप्लिन बनाना है, इस चीज़ की ज़रूरत पर हमें जोर दिया था कायदे आज़म ने। द स्पिरिट रिक्वायर्ड आफ्टर इंडिपेंडेंस। कायदे आज़म ने कहा था कि हमें आज़ादी से पहले तो मिलिटेंट स्पिरिट की ज़रूरत थी लेकिन आज़ादी के बाद हमें कंस्ट्रक्टिव स्पिरिट की ज़रूरत है। द पंजाब एंड दिल्ली वायलेंस इज रेफर्ड टू एज हॉलोकॉस्ट। पंजाब और दिल्ली में होने वाले उन तमाम जो जुल्म हुआ था उसको एक हॉलोकॉस्ट, एक ब्लड शेड से उसको तशबीह दी गई थी। अकॉर्डिंग टू कायद व्हाट इज हार्डर देन गोइंग टू जेल एंड फाइटिंग फॉर फ्रीडम। कायदे आज़म के मुताबिक ठीक है, जेल जाना और आज़ादी के लड़ना आसान है, क्या मुश्किल है? रनिंग अ गवर्नमेंट, एक गवर्नमेंट चलाना ज़्यादा मुश्किल है। कायदे आज़म सेज इट इज़ मोर डिफिकल्ट टू डैश देन टू फाइट फॉर फ्रीडम। एक और जुमला इसके बाद फौरी आया था कि मुल्क को कंस्ट्रक्ट करना ज़्यादा मुश्किल है बजाय इसके कि मुल्क को हासिल करना, आज़ादी का लड़ना। उसके बाद कायदे आज़म सेज दैट पाकिस्तान इमर्ज स्ट्रॉन्गर आफ्टर द अपहीवल, कि जब मुल्क में अपहीवल कहते हैं वो जो सियासी अप्स एंड डाउन्स आते हैं मुल्क में, सियासी एक भौचाल सा मुल्क में आता है, उस सियासी भौचाल के बाद पाकिस्तान जब ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गया था।
اس کے بعد انڈیا ود ہیلڈ پاکستان، انڈیا نے کیا میں پاکستان کے بعد کے فوری بعد پاکستان کے تمام کیش بیلنس کو، پاکستان کے تمام پیسہ جو تھا اس کو جتنا پاکستان کے حصے میں آنا چاہیے تھا اس کو روک لیا تھا. وٹ کائنڈ آف بلاکیڈ واز امپوزڈ ان پاکستان، پاکستان پر کس قسم کے پاکستان پر اکنامک بلاکیڈز لگائے گئے تھے. قائد اعظم اسٹریس دا امپورٹینس آف، قائد اعظم نے طلباء سے کیا کہا کہ اب آپ کو ویجیلنٹ رہنے کی ضرورت ہے. کیا میں پاکستان سے پہلے کے مسائل کو ہم کور کر چکے ہیں، فیوچر میں آپ کو ویجیلنٹ رہنے کی ضرورت ہے. قائد اعظم سیز دیٹ اسٹوڈنٹس مین آکوپیشن اور فوکس شوڈ بی، قائد اعظم طلباء سے کہتے ہیں کہ طلباء کا جو مین فوکس ہے وہ کیا ہونا چاہیے، جو طلباء کا کام ہوتا ہے اسٹڈیز، تو تعلیم پر ان کا فوکس ہونا چاہیے. So he says that students can become an asset to the state، ملک کے لیے طلباء ایک سرمایہ تبھی بن سکتے ہیں جب وہ کیا کرتے ہیں، جب وہ اپنا کام وہ اسٹڈی کو صحیح طرح سے سر انجام دیتے ہیں. قائد اعظم says that students should be aware of، طلباء کو باخبر رہنا چاہیے کس چیز سے، ان کو محتاط رہنا چاہیے. ففتھ کالمسٹ کا ورڈ یوز کیا گیا تھا. ففتھ کالمسٹ کہتے ہیں جو ملک کے اندرونی دشمن ہوتے ہیں، جو اندرونی طور پر ملک کو کھوکھلا کر رہے ہوتے ہیں، ایسے لوگوں سے ان کو ففتھ کالمسٹ کہا جاتا ہے. ایسے لوگوں سے باخبر رہنے کی ضرورت ہے. He says that the old education system aimed to produce clerks، کہ جو ماضی کا سسٹم تھا بس وہ ایک ویل ٹرینڈ اور ویل گرومڈ جو کلرکس پیدا کر رہا تھا، ہم اس سسٹم سے باہر نکلنا ہے. قائد اعظم says that civil service was mainly staffed by the British، ماضی میں جتنی سول سروس میں جو ہمارے ایلیٹ لیول کے جابس تھیں وہ اس پر برٹش خود اس پہ اپوائنٹ ہوتے تھے. He says that an MA graduate earns less than، ایک ایم اے جو گریجویٹ ہے، ٹھیک ہے، تعلیم کے بارے میں ہوگا، وہ سیلف ریلائنس کی طرف لوگوں کو لانا چاہتا ہے، اور یہ کہتا ہے کہ ایک ٹیکسی ڈرائیور جو کہ اپنی جاب خود کر ہوتا ہے، جو سیلف ریلائنٹ ہوتے ہیں، وہ ایک ایم اے گریجویٹ سے زیادہ کما رہا ہوتا ہے اور ایم اے گریجویٹ اس سے کم کما رہا ہوتا ہے. ان پاسٹ اسٹوڈنٹس یوزلی ایمڈ فار، ماضی میں طلباء کا صرف ایک ہی فوکس تھا کہ پڑھنا ہے اور صرف گورنمنٹ جاب لینی ہے. قائد اعظم طلباء کو اس سیٹ اپ سے باہر نکلنے، اس مائنڈ سیٹ سے باہر نکلنے کا کہتے ہیں. He says that many government servants live، جو گورنمنٹ سروینٹس بہت سے ایسے ہیں جو کہ ایک بہت ہی میزریبل قسم کی ایک ورس لائف گزار رہے ہیں. تو میزریبل لائف کا ہمارے پاس رائٹ آنسر ہو گیا. قائد اعظم says that students should divert their attention to، طلباء کو چاہیے کہ وہ اپنی اٹینشن ادر فیلڈز کی طرف لے کر جائیں. وہاں پر ایک ورڈ یوز کیا گیا تھا براڈر کریئر چوائسز کی طرف جائیں. تو براڈر کریئر چوائسز یا ادر فیلڈز از رائٹ آنسر ہے. قائد اعظم says that there is no shame in doing what، ایک مزدوری کرنے میں، لیبر کرنے میں، ورک کرنے میں کسی قسم کی کوئی شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے. قائد اعظم says that there is a great scope in technical education، کہ ہمیں ٹیکنیکل ایجوکیشن کی طرف آنا چاہیے جس میں کافی اسکوپ ہے. قائد اعظم says that students become dash when they do not get a job، when students do not get a job they become demoralized. ٹھیک ہے، یہ قائد اعظم کے الفاظ تھے جو نان جاب ہولڈرز کے لیے. قائد اعظم says that new dash were being started in پاکستان. قائد اعظم سے کہتے ہیں کہ پاکستان میں نئی انڈسٹریز لگائی جا رہی ہیں، تو طلباء کو انڈسٹریز کی طرف آنا چاہیے، صنعتوں کی طرف آنا چاہیے. فیلڈز آر ریپڈلی گروئنگ ان پاکستان، پاکستان میں کون سی فیلڈز گرو کر رہی ہیں؟ پاکستان میں انہوں نے کہا تھا کہ انڈسٹری اور کامرس جو ہیں وہ اب پہلے سے کہیں زیادہ تیزی سے گرو کر رہی ہے، تو ہمیں ان فیلڈز کی طرف جانے کی ضرورت ہے. گورنمنٹ سروس از ڈسکرائبڈ ایز اے سرکل آف کلرکشپ. قائد اعظم کہتے ہیں کہ گورنمنٹ سروس کیا ہے؟ بس ایک اچھے کلرک پروڈیوس کر رہی ہے، اس میں انسان کلرک بن پاتا ہے اور اس سے آگے کا مائنڈ سیٹ ہمارا نہیں بن پاتا. قائد اعظم says that the unemployed graduates are disgruntled by جو وہ لوگ جو کہ غیر ملازمت پیشہ ہوتے ہیں، پڑھ چکے ہیں، جاب نہیں مل رہی، تو وہ لوگ کیا ہیں؟ وہ لوگ بہت سے لوگوں کے اعلی کار بن جاتے ہیں. وہ لوگ جن کے اپنے کوئی نہ کوئی ذاتی مفاد ہوتے ہیں، وہ ان کے ہاتھوں فوج غمال بن رہے ہوتے ہیں. قائد اعظم exemplifies a young man whose salary in banking increased. قائد اعظم پھر ایک سیلف ریلائنس کا ٹاپک ڈسکس کرتے ہوئے بتاتے ہیں. ایک بینکر، ایک نوجوان کے بارے میں بتاتے ہیں جو کہ بینکنگ سیکٹر میں گیا. اس کی فرسٹ منتھ میں سیلری 200 تھی اور بعد میں جب 4 سال کے بعد اس کی منتھلی سیلری 200 سے انکریز ہو کر 1500 پہ پہنچ چکی تھی. سو 200 to 1500 از رائٹ آنسر.
آخر میں ایک لاسٹ جو ہمارے پاس ہے وہ یہ ہے کہ واٹ از دا تھیم اور تھیمز آف قائد اعظم اسپیچ. قائد اعظم اپنے اسپیچ میں نمبر 1 درس دیتے ہیں اکنامک سیلف ریلائنس کا کہ ہمیں معاشی طور پر ہمیں خود انحصاری کی ضرورت ہے, اور نمبر 2 یوتھ کو ان کی رسپانسبلٹیز یاد دلاتے ہیں. سو بوتھ اے اینڈ بی از دا رائٹ آنسر ہیئر. تو یہ ہمارے کچھ ایم سی کیوز تھے, تقریباً 38 مجھے دکھے ہیں جو کہ ایڈیشنل ایم سی کیوز ان سے ہٹ کر جو کہ ایکسرسائز میں ہم کور کر چکے ہیں, جو کہ میرے خیال میں طلباء کو میمورائز کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں پتہ ہونا چاہیے. دیٹس اٹ فار دا ڈے. تھینک یو. اللہ حافظ.